Dear students, we will today read about heredity and evolution. It is another chapter of biology, class 10th. What is heredity and what is evolution? Let us discuss it. Heredity means when characters are transferred from one generation to another generation. जैसे कि आपको पता है कि नेचर में कुदरत में डाइवर्सिटी है, बहुत सारे किस्म इंसानों के है या बाकी एनिमल्स के, प्लांट्स के या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के बहुत सारे अक़साम पाए जाते हैं। ये सारे अक़साम जो है एक दूसरे के साथ नहीं मिलते जुलते हैं, कुछ चीज़ें मिलती हैं कुछ चीज़ें नहीं मिलती हैं। अगर इस कशर पे वनो यथ वर्ल्डस पे या यथ अर्थ पे दुनिया किस्मक एनिमल्स, प्लांट्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। यम जन यम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या प्लांट्स या एनिमल्स अकिस अख सम डिफर गसन, यहुंद स्ट्रक्चर अलग। अगर वो अगर काव वो तम सुन स्ट्रक्चर अख, अगर ह्यूमन वो तम सुन स्ट्रक्चर ब्या। काव तो ह्यूमन अगर वो जन यख स्पीशीज यह अलग, यख स्पीशीज अलग, मगर यम जन बाकी काउज वारिया काउज तिमन तो तिमन पान स्ट्रक्चर अलग। अगर ह्यूमन्स वो बे ह्यूमन्स वो यमन तो यमन पान स्ट्रक्चर रलन, यमन दोन रलन क्या, अलबत्ता यमन यमन रलन। इथे कन माइक्रो ऑर्गेनिजम्स दुनिया किस्म करोड़ बदी किस्म, तिम कुन तरीकस मज रलन, बाकियों तरीकों मन डिफर गसन। फॉर एग्जांपल स्ट्रक्चर, ह्यूमन तो काव स्ट्रक्चरस मन डिफर गसन, फंक्शनन मज त डिफर गसन। या बिहेवियर, ह्यूमन सुन बिहेवियर काव सुन बिहेवियर या बर्ड्स तिहुंद बिहेवियर ब्या तरीक। गो यम जन नेचरस मज यम जन यम लिविंग ऑर्गेनिजम्स यहुंद बिहेवियर डिफर गसन, यहुंद स्ट्रक्चर डिफर, यहुंद फंक्शनस डिफर गसन। मगर क्या चीज क्या यमन मज क्या ऑर्गनस तिम पान वन रलन। यह सोरे वन हेरिडिटी। हेरिडिटी मज यम सात पढ़ान तती तरह फिक्र अमा यह क्या दलील। हेरिडिटी वन यस लाइफ यस जन अर्थ पे यम जन लिविंग ऑर्गेनिजम्स यम हसा आमत प्रानो पे, यह वन हेरिडिटी। हेरिडिटी वन गोडनेथ हसा अख ऑर्गेनिज्म, तमसी पे द्राव ब्या ऑर्गेनिज्म, ऑर्गेनिज्म अमसी पे द्राव ब्या ऑर्गेनिज्म। गो यह पेरेंट तो यह ऑफ स्प्रिंग। ये हसा कर युस जन युस पेरेंट पेरेंटन दित ऑफ स्प्रिंगस, पेरेंटन दित ऑफ स्प्रिंगस, ऑफ स्प्रिंगस या चाइल्डस, चाइल्ड लिखोस। अम हसा दित अमिस क्या कैरेक्टर्स यम कि जन यम ब्रोट पुक। मिसाल पेरेंट कह ह्यूमन कह इंसान, अमिस अम सुन बच्चे अम दित पन्नस बच्चस क्या कैरेक्टर्स क्या गई कैरेक्टर्स मतलब नड़ जंग यम जन यह अम सुंद यथ ह्यूमन, यथ पेरेंटस जंग तिथ चाइल्डस, यथ पेरेंटस आई कलर तिथ चाइल्डस त, यथ पेरेंटस हेयर तिथ चाइल्डस त। गो हेरिडिटी वन हेरिडिटी कि यह हसा यह जन कंटिन्यूटी ऑफ लाइफ यह जन यह हसा फ्रॉम पेरेंटस टू ऑफ स्प्रिंगस। यम हसा पान वन रिजम्बल अकिस अख सत रलन। एवोल्यूशन युस जन एवोल्यूशन वन बदल तरीक। एवोल्यूशन वन यम हसा यम प्रेजेंट ऑर्गेनिजम्स जन वनकस अर्थस पे ऑर्गेनिजम्स यमन हसा चेंज आम टाइम। एवोल्यूशन वन यह हसा ऑर्डरली चेंज गम इंडिविजुअल्सन मज। पेरेंट अगर कह पेरेंट या एंसेस्टर वनो पेरेंट, मनो कह ऑर्गेनिज्म तमिस वनो पेरेंट, तमिस हसा आई चेंज विद टाइम आई तमिस चेंज। ये तमिस विद टाइम आई चेंज, चेंज विद टाइम, ये तमिस टाइमस सत आई चेंज, वक्त गो तमिस आई वार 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 चेंज, अत हसा बनो ब्या इंडिविजुअल, अत बनो नो किस्म, अत बनो नो इंडिविजुअल।
ییٚلہِ یہِ نوٚو اِنڈِوِجول بنیو أمۍ کٔرۍ پنٕنۍ یِم زن کیریکٹٲرٕس ٲسِن تِم پکنٲیِن برونٛٹھ پنٕنۍ کیریکٹٲرٕس یِم زن ٲسِس تِم پکنٲیِن برونٛٹھ. پتہٕ گٔے کٲم أمِس زاے فار ایگزامپل 2 چایلڈ. اکھ چایلڈ نمبر چایلڈ 1 نمبر چایلڈ سیکنڈ چایلڈ. ییٚمِس چایلڈس آیہِ پتہٕ ٹایم گوٚو ییٚمِس چایلڈس آیہِ چینج. ییٚلہِ أمِس چینج آیہِ فار ایگزامپل چینج کیٛاہ آیہِ أمِس تہِ آیہِ چینج. فار ایگزامپل اگر یہِ اوس ونو أسۍ اگر یہِ اِنڈِوِجول نِمہون أسۍ یہِ ہسا اوس تیُتھ کانٛہہ جانورا ییٚمِس 4 زنٛگہٕ آسہٕ. تیُتھ کانٛہہ جانورا ییٚمِس آسہٕ 4 زنٛگہٕ. أمِس زاے وۄنۍ 2 بچہِ. أمِس چھِ 2 بچہِ. یُس زن یہِ آرگنیزم چھُ یہِ اوس میٖٹ کھٮ۪وان میٖٹ فار ایگزامپل. ییٚلہِ أمِس 2 بچہِ زایہِ یُس زن یہِ چایلڈ چھُ یہِ دوٗریو یہِ ژوٚل یِتھس یِم زایہِ وارٕ وارٕ یہِ ژوٚل اتھس تہٕ یہِ گوٚو دوٗر کُنہِ جایہِ. أمِس بنیو نہٕ تتہِ ماز کینٛہہ أمۍ لوگ گاسہٕ کھیوٚن. ییٚمۍ چایلڈن لوگ گاسہٕ کھیوٚن. ییٚلہِ أمۍ گاسہٕ لوگ کھیوٚن یہِ بنیو ہربِوور. یُس زن یہِ اکھ چھُ ییٚمِس بنیو ماز یہِ روٗد أتھی یہِ روٗد کارنِوورٕے. فار ایگزامپل اگر وۄنۍ یہِ ڈاگ اوس یہِ تہِ روٗد ڈاگٕے یہِ بنیو ہربِوور. گوٚو ییٚلہِ ٹایم آیہِ وارٕ ٹایم آیہِ ٹایمہٕ سۭتۍ ہسا چھِ اِنڈِوِجولس کریٹ گژھان سپیشیٖز چھِ کریٹ گژھان یہِ چھِ أسۍ ونان ایولیوشن. تہٕ أسۍ ونو یِتھس یُس زن ایولیوشن یا ہیرِڈِٹی چھِ ونان دپان یُس ہسا وُنکیٚسُک چایلڈ چھُ فار ایگزامپل وُنکیٚس چھُ کانٛہہ چایلڈ یہِ ہسا چھُ پاسٹُک چھُ یہِ چایلڈ کانٛہہ اِنڈِوِجول چھُ وُنکیٚس ییٚتھس چھُ کانٛہہ اِنڈِوِجول کانٛہہ نفر یہِ ہسا چھُ پاسٹُک چایلڈ تہٕ فیوٗچرُک چھُ یہِ پیرنٹ. تمیُک مطلب گوٚو یُس پریزنٹس منٛز وُنکیٚس کانٛہہ آرگنیزم چھُ یہِ چھُ پتہٕ پٮ۪ٹھ آمُت أمِس اوس کانٛہہ تٔمسٕے زاو یہِ أمِس زین برونٛٹھ کُنتھ أمۍ سٕنٛدۍ نفر یِن برونٛٹھ کُنتھ. یہِ چھِ ونان أسۍ ہیرِڈِٹی اینڈ ایولیوشن. وۄنۍ پرو أسۍ ڈِٹیلس منٛز ہیرِڈِٹی الگ تہٕ ویریشن. ہیرِڈِٹی پرو أسۍ الگ پٲٹھۍ تہٕ اتھ منٛز چھُ وۄنۍ بیاکھ کنسپٹ یِوان ویریشن. ہیرِڈِٹی تہٕ بیاکھ یِوان چھِ اتھ منٛز ویریشن. ہیرِڈِٹی کیٛاہ گوٚو تہٕ ویریشن کیٛاہ گوٚو. اگر أسۍ ہیرِڈِٹی وٕچھو أسۍ ہیرِڈِٹی کیٛاہ گٔے. اگر أسۍ جنرل ٹٔرمہِ منٛز ونو أسۍ ہیرِڈِٹی از ڈِفاینڈ ایز ٹرانسمِشن آف کیریکٹٲرٕس. ہیرِڈِٹی از ڈِفاینڈ ایز ٹرانسمِشن آف کیریکٹٲرٕس. Transmission of characters from one generation to another generation. Or transmission of characters from parents to offspring. What are characters? Characters kya gayi? Characters gayi eye color, characters go hair, characters go skin color, characters gayi limbs, characters go har khan organism, har khan ekis organism sın tan ya parts yim gayi sari characters. Tami matlab go heredity manz chh yim characters transfer gasan parents pet offsprings. Misal agar khan parent chh temis chu mas black hair chu black tendis child's te agar black os go transmission of character chu gomut black color, hair color chu gomut transmit. Ithai kon chu eye color agar parents chu eye color temis chu golden color या blue color agar tendis offspringas te chu eye color blue go athis gomut transmission of character. Go aki generation pet chu gasan b generations pet transmission agar go character an hun tach es wanan ya sa ge heredity ya sa go khaslatas mans hasa emis tori